I would now like to request our Minister Planning to please, the action framework is presented before him, and we would request him to share his vision and inform us of the way forward. Asad Umar Saab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की जो एक्सरसाइज है, सबसे पहले तो मैं आपको कॉम्प्लीमेंट करना चाहता हूँ कि एक जो सबसे अहम अचीवमेंट आपने ऑलरेडी की है वो रीच आउट करना और नौजवानों तक पहुंचकर उनकी आवाज़ सुनना, क्योंकि आम तौर पे जिस वक्त हम ये काम करने बैठते हैं तो मेरे जैसे बाबे जो हैं वो बताते हैं नौजवानों को कि उनके लिए क्या होना चाहिए। ट्रस्ट मी, दे नो बेटर व्हाट नीड्स टू बी डन फॉर देम देन एनी ऑफ अस। सो द फैक्ट कि आप 50,000 से ज़्यादा यूथ को रीच करके उनकी आवाज़ सुनने में सक्सेसफुल हुए हैं, ये बहुत बड़ी आपकी सबसे बड़ी कामयाबी जो है वो यही है। और आदिल नजम इससे पहले बात कर रहे थे, उन्होंने रिपोर्ट लीड की थी UNDP की, आज से 3 साल पहले जो रिपोर्ट आई थी पाकिस्तान के नौजवानों के ऊपर, और जैसे वो कह रहे थे कि मैं भी उसकी स्टीयरिंग कमेटी में शामिल था और मुझे यही याद था कि उसकी हाईलाइट उस रिपोर्ट की मेरे लिए ये थी कि यूथ ने अपने मसाइल तो बताए, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ जो उन्होंने कही वो ये कही कि हमारी सुनता कोई नहीं है और हमें फैसला साजी के अंदर शरीक नहीं किया जाता। ये एक हमारे माशरे का स्ट्रक्चर है, अब फिर भी थोड़ा तब्दीली आ रही है। हमारी जनरेशन में तो मेरे जैसे वालिद कम होते थे जो जिनके सामने बच्चे बात करते थे, वरना तो वालिद साहब कमरे में बैठे हों तो बच्चे बात भी नहीं करते। और वही वो टीचर जो है वो वन वे कम्युनिकेशन होती है, स्टूडेंट की नहीं सुनी जाती। हमारे एग्ज़ाम का सिस्टम जो है उसी स्ट्रक्चर के इर्द गिर्द बिल्ट है। सो एक ये सोसाइटल प्रॉब्लम है हमारा, लेकिन इसको तब्दील करने की ज़रूरत इसलिए ज़्यादा है, जो सब बोल रहे हैं, हर शख्स जानता भी है कि मुल्क तो नौजवानों का है, इस मुल्क की मेजॉरिटी नौजवानों की है और जो बहुत हाई वोटर टर्नआउट इस वक्त नौजवानों के अंदर हो रहा है, तो जो भी हुकूमत उस नौजवानों की आवाज़ को सुनेगी नहीं और उसके ऊपर अमल नहीं करेगी, तो ये पॉलिटिकल इंसेंटिव भी क्रिएट हो गया है कि आपको नौजवानों की आवाज़ को सुनना भी, उस पर अमल भी करना है। उस्मान डार को मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ, बेतहाशा पैशन के साथ, एनर्जी के साथ इन्होंने सारा ये लीड किया है ये प्रोग्राम। और उस्मान आप कह रहे थे उसके अंदर 3 पहलू हैं जो डॉक्टर आदिल नजम ने भी जिसका जिक्र किया, और सारी ग्लोबली वेल रिकग्नाइज है, जो फेमस 3 E's हैं। एम्प्लॉयमेंट है, आपकी एजुकेशन है और इंगेजमेंट है। आपका एम्प्लॉयमेंट का बहुत बड़ा प्रोग्राम है, कामयाब जवान का अब एक्सेलरेट होना शुरू हो रहा है इंशाल्लाह ताला। वो अभी जो हम क़ुव्वत वाला काम कर रहे हैं उससे और मज़ीद इसके अंदर तेज़ी आएगी। सो वो एक सब्सटैंशियल प्रोग्राम है। एजुकेशन, लाखों आप नौजवानों तक रीच आउट कर सक रहे हैं। आपके जो मुख्तलिफ एलिमेंट हैं आपके प्रोग्राम के अंदर, उसके अंदर इंटर्नशिप्स भी हैं, उसके अंदर स्किल्स फॉर ऑल का कंपोनेंट भी है, हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन भी है, और जो मेन स्ट्रीम टेक्निकल एजुकेशन वो भी है, और लाखों नौजवानों तक आप रीच करें तो वो भी उसकी एक मोमेंटम है और इंशाल्लाह ताला वो आगे बढ़ता चला जाएगा। लेकिन इंगेजमेंट में मेरे ख्याल में अभी हमारे पास और बहुत गुंजाइश है, और ये आज का जो मैंने ये रिक्वेस्ट की थी करने के लिए, उसकी वजह यही थी। इंगेजमेंट ख़त्म सिर्फ इस पे नहीं होती है कि आपने बात सुन ली। इंगेजमेंट मीनिंगफुल उस वक्त होगी जिस वक्त आपके नौजवान उस टेबल पर बैठे होंगे जहां पर फैसले हो रहे हैं। हमने एक इनिशियल हमारे पास फीडबैक आ गई है, हमें ट्रेडिशनली भी पता है कि क्या चीज़ें हैं जो नौजवान जिनके बारे में सोचते हैं और जो चाहते हैं। यहाँ से आगे अब अगला स्टेप जो है वो ये करके हमने एक रिपोर्ट नहीं इशू करनी। हम कोई NGO नहीं है, हम एक हुकूमत है। हमारा काम है कि उसको ट्रांसलेट करना पॉलिसी में और उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन करना। अगले जो स्टेप्स हैं कि इस रिपोर्ट से आपने इनिशिएटिव्स डिस्टिल करने हैं, और उन इनिशिएटिव्स के ऊपर पहले तो उस प्लेटफॉर्म के अंदर कि कौन से इनिशिएटिव्स हैं जिनके ऊपर काम होना चाहिए, इसकी शॉर्ट लिस्टिंग कौन सी करेंगे, उसके अंदर भी मैं चाहता हूं कि नौजवान शामिल हो। और ये सिर्फ जो है वो प्लानिंग कमीशन के पढ़े लिखे लोग और एक्सपर्ट्स जो हैं सिर्फ वो ना बैठ के करें, इसके अंदर भरपूर शिरकत होनी चाहिए नौजवानों की। और बड़ी मुझे खुशी हुई देखकर
کہ ایک بہت بڑی تعداد ہے نوجوانوں نے کی جنہوں نے صرف آپ کو کامنٹس نہیں بھجوائے لیکن وہ والنٹیئر بھی کر رہے ہیں کہ ہم اس پروسیس کے اندر انگیج بھی رہنا چاہتے ہیں اور اپنا ٹائم دینے کے لیے تیار ہیں. تو وہ آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ کن کو آپ نے اس کے اندر شامل کرنا ہے, اور اس کے بعد جب وہ پہلی شارٹ لسٹ آ جائے گی جس پہ ہمارا ایک اوور آل فریم ورک آ جائے گا کہ ہم نے کن انیشیٹوز کے اوپر کام کرنا ہے, پھر اس میں سے ہر انیشیٹو کے لیے جو امپلیمنٹیشن اسٹریٹجی بننی ہے, پھر اس کی مانیٹرنگ جو بننا ہے, وہ سارا جو ہے اس کے اندر بھی نوجوان شامل ہونے چاہیے. وہ صرف آفیشیل لوگ نہ ہوں اس کے اندر, ہمارے جو والنٹیئر کر رہے ہیں اور ہر انیشیٹو کے لیے ظاہر ہے وہ لوگ جن کا پیشن ہے, جنہوں نے کام کیا ہوا ہے, اور یہ آپ کو پتہ ہے پیشن کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے دنیا کے اندر. وہ جو دل سے ہوتی ہے بات, جس طرح ابھی میں سن رہا تھا بہت سارے لوگوں نے ڈفرینٹلی ایبلڈ کی بات کی, تو ظاہر ہے وہ ایک کوئی اپنے پرسنل بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہیں, پیشن ہے اس چیز کے اوپر ان کا. سو ایسے لوگوں کو ہم نے شامل کرنا ہے ہر انیشیٹو کے اندر. جیسے میں نے کہا اس کی امپلیمنٹیشن اسٹریٹجی اور مانیٹرنگ جو ہے اس دونوں کے اندر شامل کرنا ہے, اور ہم نے یہ کام کر کے اس کی ٹرانسپیرنسی لے کے آنی ہے. یہ ہم اکاؤنٹیبل ہیں پاکستان کے یوتھ کو کہ ہم یہ جو کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں. سو یہ صرف بند کمروں کے اندر نہیں ہونا, ٹیکنالوجی اویلیبل ہے, ڈیجیٹل آپ کے پاس, اس کا بھی فریم ورک بنائیں کہ کس طریقے سے رپورٹ ہوگا, کیا فیصلے ہو رہے ہیں, ان فیصلوں کی امپلیمنٹیشن کا سٹیٹس کیا ہے, اس کے اوپر لوگوں سے فیڈ بیک لیں. سو یہ فیڈ بیک لوپ جو آپ نے کریٹ کرنا ہے یہ پرماننٹ نیچر کا کرنا ہے, اور پاکستان کے نوجوان جو ہیں انہی کا ملک ہے, اور فیوچر تو صرف ان کا ہے. ہمارے جیسے عادل نجم کہہ رہے تھے کہ وہ جن سالوں کی بات کریں اس وقت تک ہم تو مر کھپ چکے ہوں گے. سو یہ تو آج بھی, کیونکہ نوجوان اکثریت ہیں, یہ ملک آج بھی ان کا ہے, اور فیوچر میں تو صرف ان کا ہے. ابھی تو وہ میجر اسٹیک ہولڈرز ہیں. اس وقت اگر ہم 30 سال آگے کی بات کریں تو دے آر دی اونلی اسٹیک ہولڈرز ان میں سے جو اس وقت آج پاکستان میں رہ رہے ہیں, یا وہ پاکستانی نوجوان جو پاکستان کے باہر رہتے. سو ان کو ہم نے بالکل انٹیگریٹ کر کے اس پروسیس کے اندر چلنا ہے, اور انفارمڈ بھی رکھنا ہے, انگیجڈ بھی رکھنا ہے, اور ڈیسیشن میکنگ کے اندر اختیار بھی دینا ہے. اور اگر یہ ہم کر دیں, آئی ایم شیور یہ والی جو ہماری نئی جنریشن ہے وہ اس سے بہت بہتر کام کرے گی جو ہم نے کیا. اور میں بار بار ہماری یونیورسٹیز میں بھی جاتا, کالجز میں بہت جاتا رہا ہوں, حکومت بننے کے بعد ٹائم کم ملتا ہے, اور اپنی جو پولیٹیکل سپیچز کے اندر بھی میں یہ کہتا رہا ہوں. مجھے یقین ہے اس بات کا, اینڈ آئی ول اینڈ آن دیٹ, کہ مجھے کوئی شک نہیں کہ اگر آپ پاکستان کے نوجوانوں کو امپاور کر دیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ ایک ایسا ملک بنائیں گے, اور اس پاکستان کی ایک ایسی شکل سامنے آئے گی کہ جس پر نہ صرف ہم سب کو رشک ہوگا اور ہم سب کو فخر ہوگا, لیکن دنیا دیکھ کر رشک کرے گی کہ پاکستان نے ایک ایسا کام کیا ہے جو کم ملک کر سکے ہیں. سو آئی کلوز آن دیٹ. سب پلاننگ کمیشن کی ٹیم کا, ڈاکٹر شبنم خاص طور پہ آپ کا, باقی ساری ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اس کو آرگنائز کرنے کے لیے, اور سب سے زیادہ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں نوجوانوں کا جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور اپنے آئیڈیاز شیئر کیا اور اپنا ٹائم والنٹیئر کیا. تھینک یو.